Islam for kids, for kids. आओ बच्चों, Islam for kids, for kids, kids. बच्चों सीखे इसके Islam for kids. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बोलिए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। यार बच्चों और किड्स मुन्नी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके सामने प्रोग्राम लेकर हाजिर हैं जिसका नाम है इस्लाम फॉर किड्स। यार बच्चों, हम आपको अपने प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, मरहबा कहते हैं। प्यारे बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम में होते हैं कुछ इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव सेगमेंट्स। प्यारे बच्चों, आइए अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं दुरूद पाक की फजीलत से। फरमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, अपने पहले सेगमेंट की जानिब बढ़ने से पहले आज का सवाल मैं दे देता हूँ। आज का सवाल है, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम बताइए। प्यारे बच्चों, अब बढ़ेंगे हम अपने पहले सेगमेंट की जानिब। इसका नाम है तवज्जो मदरसत मदीना ऑनलाइन। Islam for kids, for kids. Islam for kids। तो हमारे अपने सेगमेंट मदरसत मदीना ऑनलाइन में हमारे साथ मौजूद हैं कारी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं कारी साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी कारी साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह तबारक व तआला हम सूरत यासीन की आयत नंबर 70 यानी 70 की इंशाअल्लाह तबारक व तआला तिलावत होगी। अल्लाह पाक की रज़ा के लिए, उसूल सवाब के लिए इंशाअल्लाह तबारक व तआला मैं आपके सामने इस आयत की तिलावत करूँगा और आप भी इसको सीखने की नीयत कर लीजिए, सवाब की नीयत कीजिए, अल्लाह पाक की रज़ा की नीयत कीजिए और तवज्जो के साथ इंशाअल्लाह तबारक व तआला आयत को समात करेंगे। जो बच्चे हमारे साथ किड्स चैनल पर मौजूद हैं, ये भी इंशाअल्लाह तबारक व तआला तवज्जो के साथ समात करेंगे तो इसका आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। फ़ायदा ये होगा कि आपको पता चल जाएगा कि हमने किस हुरूफ को किस तरह से पढ़ना है। आइए चलते हैं आज की आयत की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लियुन्ज़िर मन कान हय्यन व यहिक़्क़ल क़ौलु अलल काफ़िरीन। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों, अब बढ़ेंगे हम अपने अगले मरहले की जानिब, मगर उससे पहले आज का सवाल मैं दोहरा देता हूँ। आज का सवाल है, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम बताइए। प्यारे बच्चों, अब बढ़ेंगे हम अपने अगले मरहले की जानिब और इस मरहले का नाम है तवज्जो के साथ समझना। जी कारी साहब। जी इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस मरहले के अंदर हम इस जो आज की हमारी आयत है इसके मुतालिक समझते हैं कि कहाँ पर कौन कौन से कायदे हो रहे हैं, कहाँ कौन सा कायदा लग रहा है, किस हरूफ को यानी किस हरफ को हमने पुर करके पढ़ना है, किसको बारीक पढ़ना है, किसको हमने खींच कर पढ़ना है और किसको बग़ैर खींचे पढ़ना है। इसी तरह की कई मालूमात अल्हम्दुलिल्लाह आपको इस मरहले के अंदर दी जाती हैं। आपकी दोहराई भी हो जाती है क़वायद की और मखारिज के हवाले से भी, मखरिज जो हरूफ के लिखे हुए हैं कायदे के अंदर, उनके हवाले से भी
सवालात आपसे किए जाते हैं। हमारे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे अंदाज़ में इसके जवाबात देते हैं। तो जो बच्चे हमारे साथ किड्स चैनल पर मौजूद हैं, यहाँ पर मौजूद हैं, तवज्जो होगी तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला बहुत कुछ आपको सीखने का मौका मिलेगा। जब आप बहुत कुछ सीख लेंगे कुरान पाक के हवाले से, तो आप जब भी कुरान पाक की तिलावत करेंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला तो आप अच्छे अंदाज़ से, बेहतर अंदाज़ में कुरान पाक की तिलावत कर सकेंगे। तो आइए चलते हैं आज की आयत की तरफ और देखते हैं, समझते हैं कि कहाँ पर कौन सा कायदा, कौन कौन से कवायद लगेंगे। लियुनज़िरा, जी लियुनज़िरा, यहाँ पर कौन सा कायदा लगेगा ये हमें कौन बताएगा। यहाँ जो बच्चे मौजूद हैं जिनको याद है तो ये अपना हाथ उठाएंगे, इंशाअल्लाह तबारक व तआला फिर इनसे सवाल किया जाएगा, ये सवाल का जवाब देंगे। हमारे साथ जो बच्चे किड्स चैनल पर मौजूद हैं ये भी तवज्जो के साथ देखें कि हमारे यहाँ पर जो बच्चे मौजूद हैं ये हमें क्या जवाब दे रहे हैं। जी आपके हाथ में माइक है और माइक में बताइए कि यहाँ कौन सा कायदा लगेगा। इख्फा। इक्फ़ा का कायदा लगेगा। शाबाश। कौन सा कायदा लगेगा? इख्फा। जी जब ये पहली मर्तबा बता देंगे, इनसे सवाल हो जाएगा किसी से भी, तो दूसरी मर्तबा सब इंशाअल्लाह तबारक व तआला मिल के उसकी दोहराई कर लेते हैं। इसका फ़ायदा हो जाता है ये कि अगर किसी बच्चे को याद नहीं है, किसी को नहीं पता, उसको भी पता चल जाता है और दूसरी मर्तबा दोहराने से हमारे साथ जो बच्चे किड्स चैनल पर मौजूद हैं इनकी भी दोहराई हो जाती है। तो हमें पता चला कि यहाँ पर इक्फ़ा होगा। इक्फ़ा का मतलब है गुन्ना करके पढ़ेंगे, ठीक है। अब इक्फ़ा क्यों हो रहा है ये भी तो जानना है। ये तो हमने जान लिया कि इक्फ़ा होगा, अब इक्फ़ा होगा क्यों, किस लिए इक्फ़ा हो रहा है, इक्फ़ा होने की वजह यहाँ पर क्या है, तो इसको भी जानते हैं। जी कौन बताएगा कि यहाँ पर इक्फ़ा क्यों हो रहा है। जी आप बताइए, आवाज़ से बताएंगे, बैठ के बताएं आवाज़ से। नून साकिन और तनवीन के बाद रुफ़े इख्फा में से कोई हर्फ आ जाए तो इख्फा होगा, यानी गुन्ना करेंगे। माशाअल्लाह। तो यहाँ पर नून साकिन और तनवीन के बाद कौन सा हरूफ आ रहा है ये कौन बताएगा। हरूफ इक्फ़ा कितने हैं ये भी आपको बताना है और यहाँ पर हरूफ इक्फ़ा में से हरूफ आ कौन सा रहा है ये भी आपको बताना है। जी कौन बताएगा। जी दानियल भाई से पूछते हैं। दानियल भाई ने माशाअल्लाह हाथ उठाया हुआ है, तो दानियल भाई बताएंगे कि यहाँ पर नून साकिन के बाद हरूफ इक्फ़ा में से कौन सा हरफ आ रहा है। यहाँ पर हरूफ इख्फा हो रहा है और यहाँ पर जाल आ रहा है। शाबाश, लाल आ रहा है। यहाँ पर थोड़ा आवाज़ से आप बता दें कि कौन सा हरूफ है। आपकी आवाज़ कम थी, थोड़ा आवाज़ से बता दें। यहाँ पर जाल आ रहा है और हरूफ इख्फा 15 है। शाबाश। यहाँ पे हरूफ इक्फ़ा में से क्या आ रहा है, लाल आ रहा है। तो इतना मुश्किल तो कोई है नहीं, इतना बड़ा बड़ा तो हमारे सामने लिखा हुआ है। तो ये हमें सबक नंबर 2 के अंदर मदनी कायदा जब हम पढ़ते हैं तो सबक नंबर 2 में हमें इस बात की पहचान करवाई जाती है। वहाँ पर आपने देखा होगा, मदनी कायदा पढ़ रहे हैं अभी, तो आप इसको गौर से तवज्जो के साथ देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि सबक नंबर 2 के अंदर हमें हरूफों की शक्लें मुख्तलिफ़ अंदाज में लिख कर, पढ़ा कर पहचान करवाई जाती है। तो यहाँ पर अगर लाल किसी और तरीके से भी लिखा जाता है, तो अगर आपने सबक नंबर 2 को अच्छे तरीके से बागौर पढ़ लिया है, समझ लिया है, नहीं पढ़ा तो सबक नंबर 2 की अगर आप दोबारा दोहराई भी कर लेते हैं, इसमें भी कोई बुराई नहीं है। सबक नंबर 2 की दोबारा दोहराई करेंगे इंशाअल्लाह तो सवाब मिलेगा और हमें इस बात की पहचान भी हो जाएगी कि कौन कौन से हरूफों को किन किन शक्लों में लिखा जाता है। तो यहाँ पर आ रहा है लाल हरूफ इक्फ़ा में से, इसलिए यहाँ पर क्या होगा, इक्फ़ा होगा, यानी गुन्ना करके पढ़ेंगे। यानी क्या करके पढ़ेंगे, गुन्ना। सबकी तवज्जो यहाँ होनी चाहिए, जितने यहाँ मौजूद हैं तवज्जो सबकी यहाँ होगी। मैंने अर्ज़ किया था कि आप पहले एक बच्चे से पूछा जाता है, उसके बाद दूसरी मरतबा सब मिल के दोहराई करेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपको भी फ़ायदा होगा और जो बच्चे हमारे साथ किड्स चैनल पर मौजूद हैं
ان کو بھی فائدہ ہوگا. تو حروف اقفا کتنے ہیں؟ 15. حروف اقفا کتنے ہیں؟ 15. تو نون ساکن اور تنوین کے قاعدے کتنے ہیں یہ کون بتائے گا؟ جی ماشاءاللہ کافی بچوں نے ہاتھ اٹھا لی ہیں. جی آپ بتائیے نون ساکن اور تنوین کے کتنے قاعدے ہیں؟ نون ساکن اور تنوین کے 4 قاعدے ہیں. شاباش. نون ساکن اور تنوین کے 4 قاعدے ہیں. آپ یہ بھی بتا دیجئے کہ کون کون سے ہیں؟ ادغام، اقفا، اقلاب، ادغام، اقفا، اظہار، اقلاب. اقلاب. ماشاءاللہ. تو آپ دوبارہ ذرا آواز سے دہرا دیں، آرام سے دہرا دیں. یہاں جو بچے موجود ہیں ان کو بھی پتہ چل جائے گا. کڈس چینل پر ہمارے ساتھ جو بچے موجود ہیں ان کو بھی پتہ چل جائے گا. تھوڑا سا مائک کو قریب کر کے آواز سے دہرا دیجئے. ادغام، اقفا، اقلاب، اظہار. شاباش. ماشاء اللہ عز و جل. ہمیں یہ بھی پتہ چل گیا کہ نون ساکن اور تنوین کے 4 قاعدے ہیں. اور یہاں جس لیے ہم رکے تھے یہاں پر مراد کیا تھی؟ کون سا قاعدہ تھا یہاں پر؟ اقفا کا قاعدہ. کون سا قاعدہ تھا؟ اقفا. اس لیے کہ نون ساکن اور تنوین کے بعد حروف اقفا میں سے ذال آ رہا ہے، اس لیے یہاں پہ اقفا ہوگا یعنی غنہ کر کے پڑھیں گے. اچھا غنّے کی مقدار کتنی ہے یہ کون بتائے گا؟ غنّے کی مقدار جی آپ بتائیے. غنّے کی مقدار کتنی؟ غنّے کی مقدار 1 الف یعنی 2 حرکات کے برابر ہے. شاباش. غنّے کی مقدار کتنی ہے؟ 1 الف. غنّے کی مقدار کتنی ہے؟ 1 الف. 1 الف. چلیے آگے بڑھتے ہیں. جی لینذر من، یہاں پر بھی غنّہ ہو رہا ہے تو یہاں کون سا قاعدہ لگے گا یہ کون بتائے گا؟ یہاں تو آپ نے بتا دیا کہ اقفا کا قاعدہ لگے گا. اب یہاں بھی نون ساکن کے بعد کچھ حروفوں میں سے کوئی حرف آ رہا ہے تو یہاں کون بتائے گا کہ کون سا قاعدہ لگ رہا ہے؟ جی آپ بتائیے. اقفا. اقفا کا قاعدہ. ماشاءاللہ. یہاں پر بھی اقفا کا قاعدہ ہو رہا تھا اور یہاں پر بھی کون سا قاعدہ ہے؟ اقفا. اقفا کا قاعدہ. اچھا لیکن یہاں ذال تھا یہاں ذال نہیں ہے، یہاں کچھ اور ہے. کاف. کاف آ رہا ہے. کیا آ رہا ہے نون ساکن کے بعد؟ کاف. اور کاف بھی کون سے حروفوں میں سے آتا ہے؟ حروف اقفا. اقفا میں سے. کاف بھی کون سے حروفوں میں سے آتا ہے؟ حروف اقفا میں اقفا میں سے. اس لیے یہاں پر بھی کیا کریں گے؟ غنّہ کر کے پڑھیں گے. جی ایک مرتبہ پھر دہرائی کر لیتے ہیں. حروف اقفا کتنے ہیں؟ 15. حروف اقفا کتنے ہیں؟ حروف اقفا 15 ہیں. اچھا نون ساکن اور تنوین کے قاعدے کتنے ہیں؟ اس کی بھی دہرائی کر لیتے ہیں. نون ساکن اور تنوین کے قاعدے کتنے ہیں؟ 4. سب مل کے دہرائی کریں گے. جی کیجئے سب مل کے دہرائی نون ساکن اور تنوین کے قاعدوں کی. اظہار، اقفا، ادغام، اقلاب. شاباش. ماشاء اللہ عز و جل. من کانا یہاں پر بھی ہمیں پتہ چل گیا کہ اقفا کا قاعدہ ہوگا. جی من کانا حی، ہا آ گیا ہے. ہا کا مخرج بتائیں گے. ہا کا مخرج ہا کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ جس کو معلوم ہے ہاتھ اٹھائیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ. پھر آپ نے مخرج بھی تو یاد کرنے ہیں نا. مدنی قاعدہ پڑھیں گے. مدنی قاعدہ آپ جیسے ہی کھولتے ہیں تو آپ اپنے مدنی قاعدے کے سیدھے ہاتھ پر دیکھیے تو وہاں پر پورا مخارج کے حوالے سے بیان لکھا ہوا ہے. مخرج کے حوالے سے کہ کون سا حروف کہاں سے ادا ہوتا ہے. تو یہاں مراد کون سا ہے؟ ہا. ہا کا مخرج تو تقریباً ڈیلی ہی ہمارے ہاں اس سلسلے کے اندر دہرایا جاتا ہے. آپ کو یاد ہو جانا چاہیے. یاد نہیں ہے تو ابھی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دانیال بھائی کا ہاتھ اٹھا ہوا ہے تو دانیال بھائی سے جانتے ہیں کہ ہا کہاں سے ادا ہوگا. لیکن توجہ سب کی ہوگی. جی توجہ ہوگی تو یہاں بھی سب کو یاد ہو جائے گا کہ ہا کہاں سے حلق کے کون سے حصے سے ادا ہوتا ہے. کڈس چینل پر جو بچے ہمارے ساتھ موجود ہیں یہ بھی توجہ رکھیں. انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ہا کا مخرج کیا ہے. ہا حلق کے کون سے حصے سے ادا ہوتا ہے. جی دانیال بھائی. ہاں حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتا ہے. ماشاء اللہ عز و جل. ہا حلق کے کون سے حصے سے ادا ہوتا ہے؟ اب سب کو پتہ چل گیا ہوگا. سب مل کے دہرائی کریں گے. ہا حلق کے کون سے حصے سے ادا ہوتا ہے؟ درمیان والے حصے سے. جی دوبارہ بتائیے. ہا کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ حلق کے درمیان والے حصے سے.
माशा अल्लाह। आप सबको पता चल गया है। अब इसको आपने हमेशा याद रखना है और जब भी हा को पढ़ेंगे तो इस बात का भी ख्याल रखेंगे कि मैं हा को हलक के दरमियान वाले हिस्से से अदा कर रहा हूँ या नहीं। अच्छा, हा फिर हा भी है, तो दोनों में फ़र्क करना है। दोनों को जब पढ़ेंगे तो क्या करेंगे? फ़र्क करेंगे। क्या करेंगे? फ़र्क करेंगे। क्या करेंगे? फ़र्क करके पढ़ेंगे। दोनों के अंदर दोनों अलग अलग जगहों से हलक का जो हमारा हिस्सा है तो दोनों अलग अलग हिस्से से अदा होते हैं। अब हमें इसको याद भी करना है। अच्छा चलें, जब हा की बात आई है तो ये भी बता दीजिए, ये कौन बताएगा? अभी तो हा का मखरज पूछा था, अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ हा का। दोनों में फ़र्क करके पढ़ना है ना, एक हा है और एक हा है। अब दोनों के मखरज भी अलग अलग हैं। एक हलक के दरमियान वाले हिस्से से अदा होता है, वो तो हमें पता चल गया और वो यहाँ पर लिखा भी हुआ है। लेकिन अब जो मैंने आपसे सवाल किया है वो है हा के हवाले से। जी, आप माइक में बताइए, हा कहाँ से अदा होता है? हा हलक के नीचे वाले हिस्से से अदा होता है। शाबाश, माशा अल्लाह अज़्ज़ व जल। जी, आप दोबारा बताएंगे और थोड़ा सा आवाज़ से बताएंगे, माइक करीब करके। हा कहाँ से अदा होता है? हा हलक के नीचे वाले हिस्से से अदा होता है। शाबाश, माशा अल्लाह अज़्ज़ व जल। हा का मखरज भी हमें पता चल गया कि हा कहाँ से अदा होता है? हलक के नीचे वाले हिस्से से। जी, सब दोहराई अगर पहली दफ़ा में ही कर लेंगे तो फिर ये अल्फाज दूसरी दफ़ा बोलने नहीं पड़ते। हा कहाँ से अदा होता है? हलक के नीचे वाले हिस्से से। जी, सब मिल के पढ़ेंगे, अच्छा लगता है। आप मिल के जवाब देते हैं तो खूबसूरती आती है, अच्छा भी लगता है और सबकी जो मेन बात है वो सब की दोहराई भी हो जाती है। सबको पता चल जाता है जब आप अपनी ज़ुबान से दोहरा लेते हैं, आपके ख़ुद के कान समात कर लेते हैं तो आपके उस चीज़ के अंदर पुख्तगी आ जाती है, आपको वो चीज़ अच्छे से याद हो जाती है। और इंशाअल्लाह तबारक व तआला सिलसिले की बरकत से और यहाँ पढ़ने की बरकत से इंशाअल्लाह ये चीज़ आपको अल्लाह ने चाहा तो आप कोशिश करेंगे तो हमेशा से इंशाअल्लाह याद रहेगी। हय्यऊं। अच्छा, यहाँ पे अब हमें पता करना है, आप बताएंगे कि यहाँ पर कौन सा कायदा लग रहा है? अभी इक्फ़ा का तो तज़किरा हुआ, लियुनज़िरा में भी हुआ, मन काना में भी हुआ, लेकिन यहाँ पर कौन सा कायदा लग रहा है ये कौन बताएगा? जी माशाल्लाह, हाथ उठाएं हमारे मदनी मुन्नू ने। जी, आप बताइए कौन सा कायदा लग रहा है यहाँ पर? यहाँ पे इदगाम होगा। माशा अल्लाह अज़्ज़ व जल। यहाँ पे कौन सा कायदा लगेगा? इदगाम। इदगाम। अच्छा, आप ये भी बताएंगे कि हुरूफ़े यरमालून कितने हैं, ये कौन बताएगा? हुरूफ़े यरमालून की तादाद सिर्फ बताएंगे आप, एक तादाद बताएंगे और फिर दूसरे से इंशाअल्लाह तबारक व तआला सुनेंगे कि हुरूफ़े यरमालून कितने हैं। जी, आप तादाद बता दीजिए। 6। ज़ोर से बताएं, आवाज़ से। 6। अभी भी आवाज़ कम है, घबरा क्यों रहे हैं? ज़ोर से बताइए। 6। 6 सही बता रहे हैं आप माशाल्लाह। लेकिन जवाब जब भी देंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला इत्माद के साथ देंगे, डरेंगे नहीं, घबराएंगे नहीं। आपको पहले भी बताया जाता है कि कोई बात नहीं, अगर गलती भी होगी तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला उसकी इस्लाह हो जाती है। लेकिन यहाँ माशाल्लाह इन्होंने बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया है। हुरूफ़े यरमालून कितने हैं? 6। हुरूफ़े यरमालून कितने हैं? 6। अच्छा, अब ये कौन बताएगा कि हुरूफ़े यरमालून 6 तो हैं कौन कौन से? जी, आप बताइए माइक में। हुरूफ़े यरमालून 6 हैं और वो ये हैं या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। शाबाश, माशा अल्लाह अज़्ज़ व जल। माशाल्लाह, ये मदनी मुन्ने भी माशाल्लाह, इनसे भी जितने सवालात किए गए अब तक माशाल्लाह बिल्कुल बेहतरीन अच्छे अंदाज में और सही जवाब दिए इन्होंने। तो कह दीजिए सुबहान अल्लाह। माशाल्लाह, हुरूफ़े यरमालून की भी दोहराई हमारी हो गई और हमें पता चल गया कि हुरूफ़े यरमालून कितने हैं? 6।
के। तो जो बच्चे हमारे साथ किड्स चैनल पर मौजूद हैं, इन्होंने भी कोशिश करनी है। यहाँ आप देखते हैं माशाल्लाह हमारे साथ जो बच्चे मौजूद हैं, इनसे जो क़वायद यहाँ पढ़ाए जा रहे होते हैं, किसी भी तरह का इनसे सवाल किया जाता है, ये माशाअल्लाह अज़्ज़ वजल बेहतरीन अंदाज़ में, अच्छे अंदाज़ में उसका जवाब देते हैं। जो बच्चे हमारे साथ किड्स चैनल पर मौजूद हैं, आपने भी इसी तरीके से क़वायद याद कर लेने हैं। क़वायद सवालन जवाबन। आप मदनी कायदा जब खोलते हैं तो मदनी कायदा जब आखिर में आप जाएं, बिल्कुल आखिरी सफ़े पर, तो वहाँ पर सवालन जवाबन ये तमाम क़वायद जो यहाँ बच्चों से पूछते हैं, तो ये तमाम क़वायद वहाँ पर लिखे हुए हैं। सवाल लिखा हुआ है और उसके बाद उसका जवाब लिखा हुआ है। तो वहाँ से आप बड़ी आसानी के साथ इसको याद कर सकते हैं। याद कीजिए, जब आपको क़वायद याद होंगे आपको इस बात का पता होगा कि मैंने ये क़वायद याद कर रखे हैं और कहाँ पर हुरूफ को मोटा पढ़ना है, कहाँ बारीक पढ़ना है, ये सारी चीज़ें आप याद कर चुके होंगे। तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपको इसका बहुत फ़ायदा होगा। जी, हय्यम व यहिक़्क़ल, क़ाफ़ आ रहा है। क़ाफ़ कौन से रूफ़ों में से आता है? जी, रूफ़े कलकला कितने हैं? और यहाँ पर क़ाफ़ के ऊपर तशदीद भी है, तो कलकला क्या होगा? खूब ज़ाहिर होगा, जमाव के साथ पढ़ेंगे। जी, हुरूफ़े कलकला कितने हैं? चलते हैं इसकी दोहराई कर लेते हैं। हुरूफ़े कलकला कितने हैं? 5। हुरूफ़े कलकला कितने हैं? 5। जी, अब सब मिल के इसका जवाब दे देंगे। हुरूफ़े कलकला 5 हैं कौन कौन से? सब मिल के इसकी दोहराई कर लें। जी बताइए। क़ाफ़, क़ाफ़, बा, जीम, दाल। शाबाश। ता को ता की तरफ नहीं ले जाएंगे, ये हमने पहले सिलसिलों में भी इस पर बात की है, दोहराई की है। ता नहीं होता, हुरूफ असल में क्या है? ता है। क्या है? ता। क्या हर्फ क्या पढ़ेंगे? जी, ता की तरफ ले जाएंगे मजहूल हो जाएगा, तो मजहूल की तरफ कुरान पाक को नहीं ले जाएंगे। इंशाअल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक जब भी पढ़ेंगे तजवीद के साथ पढ़ेंगे। जी, क़ौ, यहाँ पे क्या हो रहा है? कौन बताएगा? कौन सा कायदा लग रहा है? जी आप बताएंगे? दानियाल भाई बताएंगे यहाँ क्या हो रहा है? वाउलीन। वाउलीन हो रहा है। यहाँ पे क्या हो रहा है? वाउलीन। रूफ़े लीन कितने हैं? 2। रूफ़े लीन कितने हैं? 2। अच्छा, ये कौन बताएगा? 2 तो हैं कौन कौन से? ये कौन बताएगा आप में से? जी आप बता दीजिए, आवाज़ से बताएंगे। वाउलीन, यालीन। वाउलीन और यालीन। यालीन। हुरूफ़ लीन कितने हैं? 2। वाउलीन और यालीन। क़ौलु अलल आइन का मखरिज कौन बताएगा? आइन कहाँ से अदा होता है? हा का हमने जान लिया, हा का भी आज के सिलसिले में जाना। अब आइन का मखरिज कौन बताएगा? आइन कहाँ से अदा होता है? जी आप बताइए। आइन हलक के दरमियान वाले हिस्से से माइक करीब करके आवाज़ से बताइए। आइन हलक के दरमियान वाले हिस्से से अदा होता है। आइन हलक के दरमियान वाले हिस्से से अदा होता है। माशाअल्लाह, बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया आपने। जी, अब सब मिल के दोहराई करेंगे। आइन कहाँ से अदा होता है? हलक के दरमियान वाले हिस्से से। अभी भी सब ने दोहराई नहीं की। आइन कहाँ से अदा होता है? हलक के दरमियान वाले हिस्से से। जी देखें, जब सब मिल के दोहराई करते हैं तो आपकी आवाज़ भी बढ़ जाती है। तो सब मिल के दोहराई करेंगे, आपको फ़ायदा होगा। हमारे साथ जो बच्चे किड्स चैनल पर मौजूद हैं, ये भी तवज्जो के साथ उम्मीद है समात फरमा रहे होंगे और इनको भी समझ आ रही होगी कि कहाँ पर कौन सा कायदा लगेगा। अलल काफिरीन, काफ के ऊपर क्या है? ये कौन बताएगा? जी आप बता दीजिए। काफ के ऊपर खड़ी हरकत है। खड़ी हरकत है। काफ के ऊपर क्या है? खड़ी हरकत। अच्छा, खड़ी हरकत को पढ़ते कैसे हैं? ये कौन बताएगा? कितना खींच के पढ़ते हैं खड़ी हरकत को? कौन बताएगा? जी आप बताइए। खड़ी हरकत को एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींच के पढ़ते हैं। शाबाश। खड़ी हरकत को कितना खींच के पढ़ेंगे? सब मिल के दोहराई करेंगे। एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींच कर
ایک الف یعنی 2 حرکات کے برابر کھڑی حرکات کو کھینچ کر پڑھا جاتا ہے۔ آج کی جو ہماری آیت تھی اس کے قواعد ہم نے سمجھے۔ امید کرتا ہوں اللہ پاک کی رحمت سے کہ یہاں پر جو بچے ہمارے ساتھ موجود ہیں ان کو بھی آج کی جو آیت تھی ہماری سورۃ یاسین کی 70 نمبر، اس کے قواعد بہترین طریقے سے اچھے انداز سے سمجھ میں آ گئے ہوں گے، اور ہمارے ساتھ جو بچے کڈس چینل پر موجود ہیں ان کو بھی اللہ پاک کی رحمت سے آج کے بتائے جانے والے قواعد اور سمجھائے جانے والی چیزیں اچھے سے ذہن نشین ہو گئی ہوں گی۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ پیارے بچوں، آئیے اپنے پروگرام میں کچھ کالز شامل کرتے ہیں۔ جی، میرا نام شتیا ہے، میں دھولے والی سے عرض کر رہی ہوں۔ میں آج آپ کے سوال کا جواب دوں گی۔ حضرت ابراہیم السلام، میں آج آپ کو مدنی مسجد سناؤں گی۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل۔ خدمت چینل ہمارا مدنی چینل۔ جی، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ نیکسٹ کال۔ اسماعیل علیہ السلام کے والد کا نام حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے۔ جی، آپ کا جواب بھی درست ہے، سبحان اللہ۔ پیارے بچوں، اب بڑھتے ہم اپنے اقدم محلی جانب جس کا نام ہے توجہ کے ساتھ پڑھنا۔ جی قاری صاحب۔ جی آئیے اب سب مل کے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آج کی جو ہماری آیت تھی جس کو ہم نے ابھی قواعد کے حوالے سے پورے طریقے سے اچھے انداز سے سمجھا، اب بچے یہاں پر جو موجود ہیں یہ بھی میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے، اور جو کڈس چینل پر بچے دیکھ رہے سن رہے ہیں یہ بھی میرے ساتھ مل کے آج کا سبق پڑھیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کوشش کریں ایک ساتھ سب ایک ساتھ مل کے پڑھیں اور تھوڑی آواز بھی آئے آپ کے پڑھنے کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لینذر من کان حیا ویحق القول علی الکافرین۔ كان حيا ويحق القول على الكافرين۔ عین کی ادائیگی کا بھی خیال رکھیں گے۔ عین اور حمزہ کو جب بھی ہم پڑھیں گے تو دونوں کی ادائیگی کا خیال بھی رکھیں گے، اور یہ بات ہم دیکھیں گے جہاں ہمیں پڑھایا جا رہا ہے قرآن پاک ہمارے سامنے موجود ہے تو دیکھیں گے عین لکھا ہوا ہے یا حمزہ لکھا ہوا ہے، علل نہیں ہوتا، علل کافرین ہے، یہاں پر عین ہے حمزہ نہیں ہے۔ اگر یہاں پہ حمزہ ہوتا تو علل ہوتا، لیکن یہاں پر عین ہے۔ اور ابھی ہم نے پڑھتے ہوئے اس بات کو سمجھا بھی، عین کا ہم نے مخرج بھی یاد کیا کہ عین حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتا ہے، تو عین کو پڑھتے ہوئے آپ ادائیگی کا بھی خیال رکھیں گے۔ علی الکافرین، على الكافرين۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ پیارے بچوں، اب بڑھیں گے ہم اپنے اگلے محلی جانب اس کا نام ہے حدر اور ترتیل کے ساتھ پڑھنا۔ جی قاری صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ پہلے ہم انشاءاللہ تبارک و تعالی حدر میں پڑھیں گے اور اس کے بعد ترتیل میں۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لینذر من کان حیا ویحق القول علی الکافرین لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. غننے کی مقدار پوری کریں گے. غننے کی مقدار 1 الف ہے، اس کا بھی خاص خیال رکھیں گے. حیا ویحق القول علی الکافرین. حيا ويحق القول على الكافرين. جی اب انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم ترتیل کے ساتھ آج کی آیت کو پڑھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. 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 حضر میں بھی جیسے توجہ دلائی گئی تو اسی طریقے سے ترتیل میں بھی جب ہم پڑھیں گے آواز لہجہ اس کا بھی اپنی جگہ خیال رکھیں گے، لیکن جو ہمیں قواعد سمجھائے گئے ہیں پڑھائے گئے ہیں تو ان کا بھی خیال کرتے ہوئے ہم اس کی تلاوت کریں گے. حيا ويحق القول على الكافرين. حيا ويحق القول على الكافرين. اچھا حیاں اس پر تھوڑا سا توجہ کے ساتھ دوبارہ اس کو پڑھ لیجئے. حيا ويحق القول على الكافرين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. اللہ ماشاء اللہ. قاری صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھے میٹھے مدینے کی وعدہ حاضر نصیب فرمائے، آمین. پیارے بچوں اب بڑھیں گے ہم اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب. اس کا نام ہے بچوں کی محفل نعت. Islam for kids, for kids. Islam for kids. میرے بچوں ہم آگے اپنے سیگمنٹ بچوں کی محفل نعت میں آئیے گا مرشد بھائی سے ایک کلام سنتے ہیں. جی مرشد بھائی. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم.
بے خود کیے دیتے ہیں، بے خود کیے دیتے ہیں، انداز حجابانہ بے خود کیے دیتے ہیں، انداز حجابانہ بے خود کیے دیتے ہیں، بے خود کیے دیتے ہیں، انداز حجابانہ بے خود کیے دیتے ہیں، انداز حجابانہ عادل میں تجھے تو رکھ لوں، عادل میں تجھے رکھ لوں، اے جلوہ جانانا بے خود کیے دیتے ہیں، کیوں آنکھ ملائی تھی، کیوں آگ لگائی تھی، کیوں آنکھ ملائی تھی، کیوں آگ لگائی تھی، اب رخ کو چھپا بیٹھے کر کے مجھے دیوانہ، اب رخ کو چھپا بیٹھے کر کے مجھے دیوانہ بے خود کیے دیتے ہیں، اتنا تو کرم کرنا اے چشم کریمانہ، اتنا تو کرم کرنا اے چشم کریمانہ، جب جان لبوں پر ہو تم سامنے آ جانا، جب جان لبوں پر ہو تم سامنے آ جانا، بے خود کیے دیتے ہیں، دنیا میں مجھے اپنا جو تم نے بنایا ہے، دنیا میں مجھے اپنا جو تم نے بنایا ہے، محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے میرا دیوانہ، محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے میرا دیوانہ، بے خود کیے دیتے ہیں، پینے کو تو پی لوں گا پر عرض ذرا سی ہے، پینے کو تو پی لوں گا پر عرض ذرا سی ہے،
साकी हो बगदाद का पैमाना अजमेर का साकी हो बगदाद का मैं खाना आदिल मैं तुझे लूं आदिल मैं तुझे रख लूं ए जलवाए जाना ना बेखुद किए देते हैं। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों, अब बढ़ते हम अपने पहले राउंड की जानिब। इसका नाम है शेर सुनाइए। यह है रैपिड फायर राउंड। तो आप दोनों टीमें इस राउंड के लिए तैयार हैं? जी। इस राउंड में आप दोनों टीमों ने शेर तर्ज में सुनाना होगा। तो आइए अपना राउंड शुरू करते हैं। एक काश तसव्वुर में मदीने की गली हो और याद मोहम्मद भी मेरे दिल में बसी हो। जी टीमें। दोस्तों बिलाला का मिले दर्द रज़ा सा सरकार अता इश्क़ वैसे करनी हो। सुभान अल्लाह। जी टीम भी। दो सोज़े बिलाला का मिले दर्द ए काश में बन जाऊं मदीने का मुसाफिर फिर रोती हुई तैबा को बारात चली हो। सुभान अल्लाह। जी टीमें। अल्लाह की रहमत से तो जन्नत ही मिलेगी। ये काश महल्ले में जगह उनके मिली हो। सुभान अल्लाह। जी टीम भी। ए काश मदीने में मुझे मौत यूं आए। ए काश मदीने में मुझे मौत यूं आए। कदमों में तेरे सर हो मेरी रूह चली हो। जी सुभान अल्लाह। जी टीमें। महफूज सदा रखना शहाबे अदबों से और मुझसे भी सरजद ना कभी बेअदबी हो। सुभान अल्लाह। जी टीम भी। जिस वक्त नकीरें मेरी कब्र में आए उस वक्त मेरे लब पे सजीना ते नबी हो। सुभान अल्लाह। जी टीमें। अतार हमारा है सरे हशर इसे काश दस्ते शहबद से ये चिट्ठी मिली हो। अल्लाह। जी टीम भी। अल्लाह करम ऐसा करे तुझे
پیارے بچوں ہمارے ساؤنڈ میں دونوں ٹیمیں برابر ہو گئی ہیں. سبحان اللہ. آئیے ہم سید حمزہ بھائی سے ایک کلام سنتے ہیں. جی سید حمزہ بھائی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہے شہد سے بھی میٹھا سرکار کا مدینہ. ہے شہد سے بھی میٹھا سرکار کا مدینہ. کیا خوب مہکا مہکا سرکار کا مدینہ. مدینہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دونوں جہاں سے پیارا کونوں مکہ سے پیارا. دونوں جہاں سے پیارا کونوں مکہ سے پیارا. ہر آنکھ کا ہے تارا سرکار کا مدینہ. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہر سمت رحمتوں کی برسات ہو رہی ہے. ہر سمت رحمتوں کی برسات ہو رہی ہے. رحمتوں کا دریا سرکار کا مدینہ. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ ہم مصطفیٰ کے قدموں میں موت دے دے. اللہ ہم مصطفیٰ کے قدموں میں موت دے دے. مدفن بنے ہمارا سرکار کا مدینہ. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. عطار کی دعا گے تقدیر میں خدایا. عطار کی دعا گے تقدیر میں خدایا. لکھ دے فقط مدینہ. لکھ دے فقط مدینہ سرکار کا مدینہ. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. پیارے بچوں
اب بڑھتے ہم اپنے اگلے راؤنڈ کی جانب. اس کا نام ہے ایک لفظ ایک شعر. یہ ہے بزر راؤنڈ. تو آپ دونوں ٹیمیں اس راؤنڈ کے لیے تیار ہیں؟ جی. آپ دونوں ٹیمیں اپنی برسر چیک کر لیں. چلیں دونوں ٹیموں کی بزر بجی ہے. اب اپنا راؤنڈ شروع کرتے ہیں. میرا پہلا ورڈ ہے عادت. چلیے دوبارہ کرتے ہیں. میرا پہلا ورڈ ہے عادت. جی ٹیم بی. گناہوں کی عادت چھڑا میرے مولا, مجھے نیک انسان بنا میرے مولا. سبحان اللہ. میرا اگلا ورڈ ہے اولیاء. جی ٹیم اے. سربلا کیا کوئی جانے کہ کیسا تیرا اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوار تیرا. سبحان اللہ. میرا اگلا ورڈ ہے برسات. جی ٹیم بی. ہر سمت رحمتوں کی برسات ہو رہی ہے. ہر سمت رحمتوں کی برسات ہو رہی ہے رحمتوں کا دریا سرکار کا مد. جی سبحان اللہ. یہ شعر تیز میں سنا. ہر سمت رحمتوں کی برسات ہو رہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ. میرا آخری ورڈ ہے بخشش. جی ٹیم اے. عادتیں نعت بہانا ہے میری بخشش کا, میری بخشش کا. نعت پڑھتے ہوئے میں پل سے گزر جاؤں گا. نعت پڑھتے ہوئے میں پل سے گزر جاؤں گا. اپنے گئے نہ سنبھالا تو کدھر جاؤں گا. حشر میں خود کو جو دیکھوں گا بکھر جاؤں گا. اپنے گئے نہ سنبھالا تو کدھر جاؤں گا. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. پیارے بچوں, ہمارے اس راؤنڈ میں دونوں ٹیمیں برابر ہو گئی ہیں. سبحان اللہ. آئیے اپنے پروگرام میں ایک کال شامل کرتے ہیں. جی میں ہوں فاطمہ تاریہ منٹی نواز سے. آپ کے سوال کا جواب یہ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور سید حمزہ بھائی. آپ مجھے غوث اعظم کی منقبت سنا دیں. جی آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. جی سید حمزہ بھائی. میرا ولیوں کے امام, میرا ولیوں کے امام, میرا ولیوں کے امام. دے دو پنجن پاک کے نام, ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دیر سے. میرے میرا ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دیر
آسی کا گزارا تیری خیر سے میرے میرا چلتا آسی کا گزارا تیری خیر سے میرا ولیوں کے امام میرا ولیوں کے امام میرا ولیوں کے امام دے دو پر دل پاک کے نام ہم نے محفل گئے سجائی بڑی دیر سے سبحان اللہ ماشاء اللہ. آج ہم عبید بھائی سے ایک کلام سنتے ہیں. جو عبید بھائی صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یا شفیع للہ کر دو کرم یا شفیع للہ کر دو کرم شالا وسدا روے تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم ہم غلاموں کا رکھنا خدا را بھرم ہم غلاموں کا رکھنا خدا را بھرم شالا وسدا روے تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم منتشر ہے خیالات کی وادیاں منتشر ہے خیالات کی وادیاں لٹ گیا ہے سکون والی دو جہاں لٹ گیا ہے سکون والی دو جہاں رحم فرما دے اب تیری امت ہے ہم رحم فرما دے اب تیری امت ہے ہم شالا وسدا روے تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم شالا وسدا روے تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم کس کو جا کر کس کو جا کر کہے تاجدار حرم کس کو جا کر کہے تاجدار حرم گھیرا ڈالے ہوئے ہیں زمانے کے غم گھیرا ڈالے ہوئے ہیں زمانے کے غم دور ہو جائیں غم یا شہ محترم دور ہو جائیں غم یا شہ محترم شالا وسدا روے تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم یا شفیع مولا جے رکھنا تمہیں ہشا یا شفیع للہ کر دو کرم حاضری ہو حاضری ہو نیازی کی دربار میں حاضری
मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया